वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज ऑफ कोर्स प्रोग्राम में सबसे पहले हम सुप्रीम कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स हैं उस पर ही बात करेंगे। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का ख़त था, उस हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट में बेंच बैठा था, आज उसकी फिर समाअत हुई और बहुत तफसील से हमें लगा कि वहाँ गुफ्तगू हुई और वो गुफ्तगू हम सब ने देखी बिकॉज इट वाज टेलीकास्ट लाइव। एक तरफ अटॉर्नी जनरल साहब जो थे, उन्होंने मुख्तलिफ जो हाई कोर्ट्स की तरफ से खतूत आए हैं या स्टेटमेंट्स आई हैं वो पढ़ी, और दूसरी तरफ हमने देखा कि जो बेंच बैठा हुआ है उनमें भी एक कह सकते हैं डायलॉग ही हुआ। चीफ जस्टिस साहब जो है, उन्होंने ऐसा लगा कि जैसे बार बार वो ये नुक्ता उठा रहे थे कि हाई कोर्ट्स जो हैं वो खुद क्यों नहीं इक़दामात कर रही, जिस पे अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अमान साहब ने कहा कि हाई कोर्ट जो है वो बिल्कुल खुद इक़दामात कर सकती हैं। चीफ जस्टिस साहब का ये भी ख्याल था, ये भी उन्होंने बार बार सवाल पूछा कि क्या सुप्रीम कोर्ट को हाई कोर्ट्स को हदायत देनी चाहिए कि नहीं। जस्टिस अतर मिनिल्ला साहब जो हैं, उन्होंने इस चीज़ को हाईलाइट किया कि जो बार बार ये मदाखलत है, उन्होंने कहा कि ये मुसलसल जारी है एक मामला, और इसका उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने कहा कि इसके बारे में कुछ करना चाहिए। और ऑब्वियसली उन्होंने कोई 5 साल या 10 साल की बात नहीं की, ओवरऑल जो है जिक्र। लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से भी जो स्टेटमेंट आई थी वो भी पढ़ी गई वहाँ, तो उन्होंने सजेस्शंस भी दी कि जिस तरह के जो एजेंसी के मेंबरान हैं उनसे मुलाकातों पर पाबंदी लगाई जाए, जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट है उसमें तरामीम की भी उन्होंने तजवीज़ दी, और नैब और एटीसी के जो जजेस हैं उनकी तैनाती और तबादले के इख्तियार हाई कोर्ट को देने की तजवीज़ भी दी। जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट भी मदाखलत की बात कर रही है। जो इस तरह की गुफ्तगू थी वो काफ़ी चली। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि ये केस एक ऐसा मौका है कि हम हमेशा के लिए इस मामले को हल करें। सुनहरी एक मौका है कि जो सिस्टम है वो उसकी तरफ से एक रिस्पॉन्स आए और इस मामले को हल किया जाए। काफ़ी तफसील से इस तरह गुफ्तगू हुई। इस सारे मामले पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है हज़ाब पाशा साहब, माहिर कानून हैं, हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब ने, ये भी एक वकील हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मरियम नवाज खान, कोर्ट पे बहुत गहरी नज़र है इनकी, रिपोर्टिंग करती है वहाँ से। वेलकम टू द शो ऑल ऑफ यू। मरियम साहबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगी। यू वर प्रेजेंट इन द कोर्ट, क्या लगा आज आपको जिस तरह ये बहस चली? Where do you think it was leading, या what were the most important things to note? देखिए, क्योंकि पिछले 1 माह से जब से जजेस ने ख़त लिखा है और आज तक हमारा जो सबसे एक मोस्ट डिस्कसेबल टॉपिक है कोर्ट्स के हवाले से, वो ये 6 जजों का ख़त ही है। अब इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने सुमोटो लिया, महीने के लिए तकरीबन ये केस की समाअत एडजर्न हुई थी। आज प्रपोजल्स पर ही बात होनी चाहिए थी, लेकिन जब केस की समाअत का आगाज हुआ तो कुछ टेंस सा माहौल था। एक तो वकला बहुत बड़ी तादाद में अदालत में मौजूद थे, तो चीफ जस्टिस ने पहले उनको मुखातिब करके सेटल डाउन होने का कहा और उसके बाद क्लेरिफिकेशन से आगाज किया। और क्लेरिफिकेशन में उन्होंने बताया कि हमने फुल कोर्ट क्यों नहीं बनाया। उन्होंने कहा कि जजेस दस्तयाब नहीं थे तो हम फुल कोर्ट कैसे बनाते। उसके बाद जो चीफ जस्टिस के रिमार्क्स थे उसमें उन्होंने कुछ चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज किया। जैसे उन्होंने कहा कि हमारी जो मुदाखलत है अदलिया के अंदर, वो सिर्फ बाहर से नहीं होती, यानी बैरूनी मुदाखलत नहीं होती, बल्कि अंदरूनी मुदाखलत भी होती है। उसमें बार बार उन्होंने कहा कि हमारे फैमिली, हमारे फ्रेंड्स के साथ साथ हमारे अपने कोलीग्स की ओपिनियन से भी मुदाखलत होती है। और ये सारी वो क्लेरिफिकेशंस भी दे रहे थे। साथ में वो ये भी कह रहे थे कि एक चीज़ सब सुन लें और समझ लें कि अदलिया की आज़ादी पर कोई भी हम हर्फ नहीं आने देंगे और हर सूरत तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। उसके बाद जब चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा के ये रिमार्क्स आने लगे तो साथ ही जस्टिस अतर मिनिल्ला ने भी बात करना शुरू की, और फिर जो पूरी समाअत थी वो चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा बमुकाबला जस्टिस अतर मिनिल्ला लगी। अटॉर्नी जनरल को बहुत ज़्यादा बोलने का मासवाए इसके कि उन्होंने प्रपोजल्स पढ़े, मौका नहीं मिला। जजेस आपस में लगे रहे। जस्टिस अतर मिनिल्ला ने, जैसा कि लाइव भी सबने देखा, कि उन्होंने बार बार कहा कि इस वक्त अगर कोई एग्जीक्यूटिव की अथॉरिटीज मुदाखलत कर रही है और ये पिछले 76 सालों से चला आ रहा है तो हमें उस मामले को ख़त्म करना है। जबकि चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा बज़िद थे कि मुदाखलत अंदरूनी भी होती है। उन्होंने माजी में जस्टिस एजाजुर रहसन की तरफ इशारा करते हुए कहा कि मॉनिटरिंग जजेस लगाए गए। फिर उसके बाद उन्होंने JITs पनामा में बनाई गई उस की तरफ भी इशारा किया। तो कहा यानी कि ये फिर अंदरूनी मुदाखलत नहीं, वो ये कह रहे थे कि जजेस खुद जो है वो
وہ یہ کہہ رہے تھے کہ करते रहे एग्जैक्टली हैं। कि वो खुद भी करते रहे। अब बार बार एक चीज की बात हो रही थी, कम्प्लिसिटी का वर्ड यूज हो रहा था। आपको अगर याद हो कि जस्टिस अतर मनिल्ला ने जो इजाफी नोट लिखा था इसी जजमेंट की पहली हियरिंग में, उसमें उन्होंने बार बार कहा था कि कोर्ट्स कम्प्लिसिट थी माजी में। तो उस एक लफ्ज को पकड़ के पूरी डिबेट हुई। जस्टिस मंसूर अली शाह ऐसे लग रहा था जैसे वो बीच में थोड़ा मीडिएट करने की कोशिश कर रहे हैं और ये समझा रहे हैं कि अभी अगर हमने सुमोटो ले लिया है तो हमारे पास अपॉर्चुनिटी है, हम फ्यूचर के लिए इस मामले को वंस फॉर ऑल तय कर लें। जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक मौके पर बिल्कुल क्लियर कहा कि मैं नहीं चाहता कि फ्यूचर में कोई इस बेंच के बारे में कहे कि ये भी कॉम्प्लिसिट था, तो बेहतर है कि हम इस मामले को हल कर लें। दीगर जो जजेस थे उनमें जस्टिस जमाल मंदुखेल का और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का स्टैंड भी हमें यही नजर आया कि वो भी ये समझते हैं कि अब एग्जीक्यूटिव की अदलिया के मामलात में मुदाखलत खत्म होनी चाहिए। जस्टिस मुसर्रत हिलाली और चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा का कुछ स्टैंड बाकी चारों जजेस से हमें मुख्तलिफ नजर आया। तो आज की समात में ओवरऑल ये होता रहा। चलिए, वी जस्ट कम बैक टू दैट। हसन रजा साहब, आपने भी सुनी मरियम साहिबा की भी गुफ्तगू, आपने प्रोसीडिंग्स भी देखी होंगी। सर, ज्यादातर अब आपको कमेंट इस बात पे चाहूंगी कि आज जिसने भी देखी ये थोड़ी बहुत प्रोसीडिंग्स, चाहे वो कोर्ट में मौजूद थे या नहीं थे, तो लग ये रहा है सर कि बहुत क्लियर यहाँ अब एक हम उसको क्या के डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, स्प्लिट है कि काजी फैज ईसा साहब एक तरफ खड़े हैं और अतर मनिल्ला साहब जो हैं वो मुख्तलिफ बात कर रहे हैं, और मंसूर अली शाह साहब भी लग रहा था कि आज अतर मनिल्ला साहब के करीब उनकी थिंकिंग जा रही है। सर, आप इससे इत्तेफाक करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक चीज बहरहाल नजर आई, जो तमाम हाई कोर्ट्स ने अपनी रिपोर्ट्स भेजी और वो पढ़ी गई, फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, फाउंडेशन, तमाम बार एसोसिएशन इस मुल्क की एक चीज पे बहरहाल मुत्तफिक है कि अदलिया को आज़ाद होना चाहिए। अब हर एक का अपना एंगल है देखने का, और ये एक ऐसी डिबेट है, लीगल कह लें, फैक्चुअल कह लें, जो कि कोर्ट के अंदर जारी है। इसको नेगेटिव नहीं लेना चाहिए, या इसको ये नहीं लेना चाहिए कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो भी जाना मंजिल उसी की तरफ है। आपने देखा कि चीफ जस्टिस कादी फैज ईसा साहब ने 2 से ज्यादा मरतबा ये बात की कि किसी किस्म की भी इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं करते। अब उनका एक सोच, उनकी डिफरेंस ये नजर आई कि उन्होंने ये कहा कि इस पे कानून साजी होनी चाहिए और पार्लिमान की तरफ कानून साजी के लिए रेफर करना चाहिए, जबकि अतर मनिल्ला साहब का ये स्टैंस था कि कानून मौजूद है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हमारे मुल्क में मजमूई तौर पर जो सूरत हाल है उसको देखा जाए तो हमेशा हर कानून की इम्प्लीमेंटेशन ना होने की वजह से मसाइल पैदा होते हैं। अब आप देखें कि तौहीन अदालत का कानून मौजूद है, अगर वो मुअज़्ज़ज़ जज साहबान तौहीन अदालत का कानून इस्तेमाल नहीं करते जो कि इनका इख्तियार है, तो इसका मतलब ये नहीं कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट और आर्टिकल 204 रिडंडेंट हो गया, वो अपनी पूरी कुव्वत के साथ मौजूद है। आपको याद होगा कि इसी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को सिर्फ इतनी सजा सुनाई कि आपको कन्विक्ट किया जाता है टेरराइजिंग ऑफ द कोर्ट, और वो उठ के चले गए, और उस एक सेंटेंस का असर ये हुआ कि उनको अपनी प्राइम मिनिस्टरशिप से हाथ धोना पड़े, बल्कि अगले 5 साल के लिए वो नाअहल भी हो गए, और 5 साल के वक्फे के बाद उन्होंने इलेक्शन लड़ा। तो ये देखिए, ये आपने इस्तेमाल करना है, आपके पास इख्तियार मौजूद है, लेकिन कितने फर्म है अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करने में, ये असल चीज है। और मैं समझता हूँ कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की आज की बात बहुत जबरदस्त है। उसी से हम सबको देखना है कि जिस उन्होंने कहा कि हमें ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली है, इसको जाया नहीं करना। ये ना हो कि आने वाले कल में हमारी जगह पे कोई और बैठे हुए हों जब जजेस, तो वो यही बातें कर रहे हों जो आज हम कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, पिछले 76 साल से वक्फों से ये बातें हो रही हैं, और दूसरी साइड पे काजी फैज ईसा साहब ने भी एक बड़ी जी काजी फैज ईसा साहब ने भी एक बड़ी जबरदस्त बात मुकम्मल कर लें। जी, उन्होंने भी ये बड़ी जबरदस्त बात की है कि 76 साल से मुसलसल ये नहीं है कि जो कहा जा रहा है कि अदलिया का और एस्टेब्लिशमेंट का गठजोड़ है,
बीच में ऐसे जजेस भी आए हैं जिन्होंने गठजोड़ नहीं किया और जिन्होंने उनको आंखों में आंखें डाल के फेस किया। तो ये बहरहाल ये जो डिफरेंसेस हैं ये इंतहाई मामूली नौइयत के हैं। एक चीज बहरहाल समझनी चाहिए कि गोल एक है और जी उसका सर, बरमला इजहार सब ने किया कि अदलिया आजाद होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक। तैमूर साहब, बहुत अहम बात की हसन साहब ने, उन्होंने कहा कि ये डिफरेंसेस या अगर कोई इख्तलाफात है तो ये मामूली हैं। जो अहम नुक्ता है वो ये है कि सब चाहते हैं कि अदलिया आज़ाद हो, और ये एक जो प्रोसीडिंग्स है इनको हमें एक सफ़र की तरफ तरह देखना चाहिए कि इसकी डेस्टिनेशन जो है या मंजिल जो है वो हर जज के लिए, हर बार के लिए, हर शायद जो हाई कोर्ट्स है उन सब के लिए एक ही है। बिल्कुल जी, और इसमें तो कोई दो राय नहीं है। पूरे पाकिस्तान की ख्वाहिश यही होगी कि अदलिया आज़ाद हो, सही मायनों में आज़ाद हो, अंदरूनी मुदाखलत और बैरूनी मुदाखलत दोनों से आज़ाद हो। हम ये उम्मीद रखते हैं कि ये जो कार्रवाई इस वक्त चल रही है, अदालती कार्रवाई, ये किसी तरफ चलेगी। जिस तरह जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा, और मैं उससे बिल्कुल एग्री करता हूँ कि इस सुनहरी मौके को खोना नहीं चाहिए। इसका आला अदलिया को फ़ायदा उठाना चाहिए, अपने आप को ऐसी इस तरफ लेके जाना चाहिए जहां पे अदलिया सही मायनों में आजाद हो सके किसी भी किस्म की मुदाखलत से। अब ये बात भी सामने आ गई है कि इस पे तो वो इख्तलाफ कर नहीं रहे कि मुदाखलत कभी हुई नहीं। मुदाखलत की इकसाम मुख्तलिफ हो सकती हैं, लेकिन मुदाखलत की जो वजूहात हैं वो शायद सबके सामने है। उसका मेरा ये भी ख्याल है कि ये हाई कोर्ट के ऊपर वापस नहीं इनको डायरेक्शन भेजनी चाहिए। ये अब सबसे पाकिस्तान की आला अदालत जो है उसको ये एक मौका दिया गया है। हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से ये इशू उठाया गया, सो मोटो लिया गया, तो अब ये इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इससे इनको शिरक नहीं करना चाहिए। इनको इसके ऊपर जो भी इकदाम करने हैं इनको करने चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को करने चाहिए। बिल्कुल ठीक। मरियम साहिबा, लेजिस्लेशन का भी जिक्र हुआ और काजी फैज ईसा साहब ने किया। ये क्या उन्होंने कहीं हमने मिस किया, कहीं उन्होंने एक्सप्लेन किया कि वो क्या वो ये कह रहे हैं? क्योंकि पहले उनका ये भी एक मौक़िफ़ सामने आया ना कि जो उन्होंने कहा कि जी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के पावर्स हैं, इस्तेमाल करने चाहिए, मगर आज उन्होंने लेजिस्लेशन का जिक्र किया। कुछ उन्होंने एक्सप्लेन किया कि वो किस किस्म की लेजिस्लेशन चाह रहे हैं जो उनके ख्याल में, क्या वो कोई नए पावर्स चाह रहे हैं कोर्ट्स के लिए? देखिए, वो लेजिस्लेशन की बात कर रहे थे फैज़ाबाद धरना जजमेंट की लाइट में, क्योंकि जब पेशावर हाई कोर्ट का जो प्रपोजल था वो पढ़ा जा रहा था तो उसमें यही बात थी कि फैज़ाबाद धरना की जो जजमेंट थी उस पर अमल दरामद हो जाता तो आज ये हालात ना होते। वहाँ से डिबेट निकली तो चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने अटॉर्नी जनरल जो के सामने उनके मौजूद थे उनसे ये सवाल किया कि आप बताइए कि आपने कानून साजी क्यों नहीं की आज तक। कानून साजी इससे मुतालिक कि एजेंसियाँ या खुफिया एजेंसियाँ वो अपनी अपनी हदूद में रहें और उन्होंने किस हद तक आना है और किस हद तक नहीं आना। वहीं पर बेंच के जो दूसरे रुकन थे जस्टिस नईम अख्तर अफगान, उन्होंने ये सवाल भी किया था कि हमारी जो एजेंसियां हैं, खुफिया एजेंसियां हैं, ISI, MI, IB वगैरह, उनकी जो तश्कील है वो किस कानून के तहत होती है। हमें बताएं कि क्या अगर कोई शख्स किसी जज को या किसी भी शख्स पर असरअंदाज होने की कोशिश करता है एजेंसी का, तो क्या वो उसको एजेंसी की तरफ से एम्पावरमेंट मिलती है या कोई कानून है या नहीं, ये भी मांगा गया था और कहा गया था कि आप इसकी तफसील भी हमें आइंदा समात पर दें। तो ये वहाँ से बात निकली थी और उस कानून साजी की बात हो रही थी। लेकिन जो बेंच के दीगर अरकान थे, जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये कहा कि कानून साजियाँ भी होती रहीं, कवानीन भी मौजूद हैं, हमारे मुख्तलिफ जजमेंट्स भी आते रहे। फैज़ाबाद धरना का जजमेंट आया, बेनज़ीर भुट्टो केस का जजमेंट आया, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी केस का जजमेंट भी आया, सब कुछ मौजूद है। मसला अमल दरामद का है। उन्होंने कहा अगर हमारे सामने बार बार ये खतूत लिखे जा रहे हैं, हमारे सामने ये मामला आ रहा है, तो हमें अब एक स्टेप आगे जाके कुछ करना है, कुछ ऐसे इकदाम करने हैं, अपने हाई कोर्ट्स को इतना एम्पावर करना है कि कोई भी अगर मुदाखलत होती है तो वो हाई कोर्ट की सतह पर उसको डील कर सके। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा का थोड़ा कंसर्न ये है कि कहीं इस सू मोटो के जरिए हाई कोर्ट की वर्किंग जो है उसके अंदर इंटरफेरेंस ना कर दे सुप्रीम कोर्ट। तो ये उनका कंसर्न था, तो वो इस वजह से अटॉर्नी जनरल को ये कह रहे थे कि आप कानून साजी कर ले तो आसानी हो जाए। जी जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा, विल बी राइट बैक और फिर हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें हसन रजा पाशा साहब से, तैमूर मलिक साहब से और मरियम नवाज साहिबा से, और हम बात करें जो आज सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हुई।
جی حسن رضا صاحب، سر لیجسلیشن کا بھی ذکر کیا جو مریم صاحبہ ابھی کہہ رہی تھی کہ لگ رہا ہے کہ جیسے پہلے شروع میں بھی اس معاملے پر جب یہ خط سامنے آیا تھا تو پہلے تو سپریم کورٹ نے ہینڈ اوور کر دیا تھا ٹو دی ایگزیکٹو ٹو لک انٹو اٹ، وہ تو پھر اس کے اوپر شور اتنا پڑا سپریم کورٹ کو پھر خود معاملے کو دیکھنا پڑا۔ سر یہ آج لیجسلیشن کی جو بات ہوئی اس سے پھر یہ لگ رہا ہے کہ جیسے سپریم کورٹ میں کہیں نہ کہیں یہ خیال ابھی بھی موجود ہے کہ ایگزیکٹو کے اوپر الزام ہے مگر اس کے باوجود ایگزیکٹو ہی اس معاملے کو دیکھے۔ انفیکٹ ہوا یہ کہ آج ہیئرنگ کے دوران بلوچستان ہائی کورٹ یا پشاور ہائی کورٹ کے ججز کی جو رپورٹ آئی انہوں نے ریلائنس کیا جناب جسٹس قاضی فائز صاحب کے دھرنا کیس کی ججمنٹ کو 2019 والے کو، اور اس میں غالباً پیراگراف نمبر 35 جو ہے اس میں بڑی کلیئر کٹ ڈائریکشن جسٹس قاضی فائز صاحب نے دی تھی ایگزیکٹو کو کہ آپ اس پہ قانون سازی کریں، چونکہ انٹرفیس انہوں نے باقاعدہ انٹرفیئرنس کرنے والی شخصیت کا نام بھی لیا اور آج دہرایا اس کا نام کہ جی میں نے ان کا یہ کہا تھا اور یہ وہ، تو اس کے بعد یہ ہوا کہ الٹا اگر وہ ان کے خلاف کارروائی یا قانون سازی کرنے کے بجائے ان کو گرل کر دیا گیا اور ان کے خلاف ریفرنس، اگر آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح ریفرنس انہوں نے فیس کیا، ان کی اہلیہ نے فیس کیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی اور سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی، بہرحال اس کی طرف ان کا مطلب تھا کہ قانون سازی ہونی چاہیے۔ اب جو دوسرا پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ آرٹیکل 204 اور کنٹیمپٹ ایکٹ کی سیکشن 3 اور 4 پہلے سے موجود ہیں اور اس کا اختیار ہائی کورٹ کے ججز کے پاس بھی ہے اور ہائی کورٹ کے ججز کو یہ اختیار استعمال کرنا چاہیے۔ اب ایک چیز جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ جسٹس قاضی فائز صاحب کا تھوڑا سا مجھے ریلکٹنٹ نظر آئے وہ یہ تھا کہ ہائی کورٹ، جملہ ہائی کورٹس تمام پاکستان کی وہ ساری کی ساری کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں اور انڈیپینڈنٹ باڈیز ہیں، سپریم کورٹ کی سب آرڈینیٹ وہ قطعاً نہیں ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کی ججمنٹ چیلنج ہوتی ہے سپریم کورٹ میں، لیکن سب آرڈینیشن والا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، یہ کوئی ڈائریکشن اس طرح کی نہیں دے سکتے۔ بہرحال دوسری سائڈ پہ ایک بات آئی، معاف کریے گا سر میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں کہ یہی جو اطہر من اللہ صاحب اور جو منصور علی شاہ صاحب کہتے رہے کہ ان کی طرف سے، سر اگر اس کے میں موقف کو کروں سمرائز اینڈ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، کہ ایک اس طرح کا اتنا جب سنگین الزام ہو پھر ایک سسٹم کی طرف سے رسپانس آنا چاہیے، اور وہ سسٹم سے مراد ان کی جوڈیشری ایز اے ہول ایز این انسٹیٹیوشن ہے۔ بالکل یہ بات انہوں نے کی کہ ہماری طرف سے میسج ایز انسٹیٹیوشن جانا چاہیے، اور جتنی بھی رپورٹس آئی ہیں سب نے جو ان کو اگر کمپائل کیا جائے تو ایک چیز بہرحال ہے کہ وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ریئیکشن ہے وہ اور جو سٹینڈ ہے وہ متفقہ طور پہ ایز انسٹیٹیوشن، جوڈیشری کے انسٹیٹیوشن کے طور پہ پورے پاکستان میں جانا چاہیے۔ فرض کر لیں اگر سندھ ہائی کورٹ کے کسی جج کے ساتھ ہوتا ہے تو پھر اس کا ریسپانس پوری انسٹیٹیوشن کی طرف سے جائے، تو یہ چیزیں بہرحال ابھی سارٹ آؤٹ ہونی ہے، چونکہ ہاں جی ابھی چونکہ بار ایسوسیشنز اور بار کونسلز کے جو نمائندے ہیں انہوں نے جو ریٹن ریپلائی فائل کی ہیں ان پہ پھر ابھی نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ یقیناً وہ بھی اپنا موقف رکھیں گے۔ جی تیمور صاحب آپ کچھ یہاں کہنا چاہ رہے تھے سر؟ جی بالکل، میں اس پہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ رسپانس جو ہے وہ عدلیہ کی طرف سے آنا چاہیے۔ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو انشور کرنے کے لیے عدلیہ کو ہی ایکشن لینا پڑے گا، اور قوانین آلریڈی موجود ہیں۔ یہ نئی لیجسلیشن کا چکر جو ہے یہ تو بات لٹکانے والی بات ہے۔ میں تو بلکہ ایک آفیسر آف دا کورٹ، ایک وکیل کے طور پہ یہ بھی کہوں گا کہ اس جیسے ایشو کے اوپر اتنی لمبی تاریخیں بھی نہیں پڑنی چاہیے۔ پہلے بھی 1 مہینہ لگ گیا آج کی سماعت ہونے میں، اس معاملے کو تو ایمرجنسی بیسس پہ دیکھنا چاہیے۔ اس کا جو بھی آؤٹ کم ہے وہ تو صرف سپیریئر جوڈیشری تک نہیں ہے۔ آپ سوچیں کہ سپیریئر کورٹ کے ججز یہ کہہ رہے ہیں تو جو ہمارے 4000 ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے ججز ہیں ان کے اوپر کیا بیتتی ہوگی۔ اور اصل تو انصاف کی شروعات اور ٹرائل کورٹس تو وہ ہیں، اور ہم نے بھی مقدمات میں دیکھا ہے کہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے۔ عدلیہ کو جو قوانین موجود ہیں ان کی طاقت استعمال کرنی چاہیے۔ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جج تو وزیروں سے زیادہ پاورفل ہیں پاکستان میں۔ ہائی کورٹ کا جج تو اپنی گاڑی کہیں پہ بھی روک کے اگر عدالت لگانا چاہے تو وہ عدالت لگا سکتے ہیں،
उनकी तो पावर इतनी वाइड है, सो उनको बिल्कुल एक्सरसाइज करनी चाहिए। बिल्कुल सही सर। और सुप्रीम कोर्ट को मौका मिला है और पूरे मुल्क में करना चाहिए जी इसको। जी मरियम साहिबा, तैमूर साहब ने एक बहुत अहम नुक्ता उठाया, इतना अहम इशू है और जो समाअत होती है महीने के बाद ये अब हुई, अब पूरे हफ्ते के बाद फिर चली गई। प्रैक्टिस ऑफ प्रोसीजर मेरे ख्याल में जब सुना जा रहा था तो तकरीबन रोज सुना जा रहा था। एम आई मिस्टेकन? देखिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रोजाना सुना जा रहा था, तो उसके पीछे वजह ये दी जाती थी कि जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तय नहीं होगा कोर्ट चल ही नहीं पाएगी। ये तो इस तरह का मामला इंटिमिडेशन के है। साथ कोर्ट्स कैसे चल रही हैं? देखिए इंटिमिडेशन को तो वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं इस हद तक। चीफ जस्टिस कादी फैज़ीसा का आज भी ये मौकिफ था कि सब जजेस का ये कहना नहीं है, जबकि जो अगर आप 5 हाई कोर्ट के प्रपोजल्स देखें तो सबके सब ये एक्सेप्ट जरूर कर रहे हैं कि एग्जीक्यूटिव की मुदाखलत होती है, और यही बात बेंच के बाकी अरकान भी कह रहे थे। लेकिन जाहिर है कि ये एक बहुत अहम मामला है, इस पे बहुत लंबी लंबी एडजर्नमेंट्स नहीं देनी चाहिए। अभी जो वीक लॉन्ग एडजर्नमेंट दी गई है वो तो इसलिए दी गई है कि अपने अपने प्रपोजल्स और जवाब दोबारा से जमा करा दें। अब कुछ बार दोबारा जमा करवा असल में बहुत सारी दरख्वास्तें आई थी, तकरीबन 9 दरख्वास्तों को तो आज समाअत के लिए बगैर नंबर के मुकर्रर भी किया गया था, लेकिन उनको पार्टी बनने की इजाजत नहीं दी चीफ जस्टिस ने, और इस वजह से नहीं दी कि चीफ जस्टिस कादी फैज़ीसा ये कह रहे थे बार बार कि वो चाहते हैं कि इस मामले को जल्द से जल्द समेट लिया जाए, खत्म कर लिया जाए। अब प्रिडिक्शन यही है कि नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग पे, जो कि 7 मई को होनी है या फिर 8 मई तक इस मामले ने निमट जाना है। और इसमें होना सिर्फ अब इतना है कि प्रपोजल्स आने हैं सबके, जो बार काउंसिल्स की तरफ से आने हैं, वकला की तरफ से आने हैं, विफाकी हुकूमत से भी प्रपोजल मांगा गया है। और सबसे बड़ी बात आज की है कि एजेंसीज को भी मौका दिया गया है कि अगर वो रिस्पॉन्ड करना चाहें उन इल्जामात पर या उन वाकयात पर जो कि सारे किस्से के अंदर कोर्ट हो रहे हैं, तो वो भी थ्रू अटॉर्नी जनरल ऑफिस रिस्पॉन्ड कर सकते हैं और कोर्ट को रिटन में दे सकते हैं। तो अब इस सारे अमल के लिए हफ्ते का वक्त दिया गया है। अगले हफ्ते मंगल को दोबारा समाअत है, और यही कहा भी गया आज के कोई वकला जमा होकर रोस्टम पर बात नहीं करेंगे, बल्कि आप रिटन रिप्लाईज दे दें और जाहिर है कि अदालत उनको देख के और फैसला कर देगी। इसी तरह से पिछले मामलात में भी होता है। आज की समाअत में भी चाहिए तो ये था कि जल्दी जल्दी सुनी जाती है, एजेंसी का मैटर था, कल परसों तक भी एडजर्न हो सकती थी, लेकिन वो जवाबात की वजह से 1 हफ्ते का वक्त दिया गया। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों ने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेते एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो गंदम का क्राइसिस है पंजाब में, और उसी हवाले से जो किसानों का एहतजाज हुआ गुज़िश्ता रोज। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो गंदम का इस वक्त हम कह सकते हैं बहरान है, और ख़ासतौर पे पंजाब में उस हवाले से जो बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं। गुज़िश्ता रोज़ जो किसान इत्तेहाद है उनके मेंबर्स ने पंजाब असेंबली के सामने मुजाहरा करने की कोशिश की, मगर पुलिस ने उनको काफ़ी फासले पर ही रोक लिया। वहाँ लाठी चार्ज भी हुआ, बहुत से जो मुजाहिरीन थे, किसान थे, उनको गिरफ्तार भी वहाँ किया गया। इसके साथ साथ ऑब्वियसली जो इशू है वो इतना बड़ा है कि पंजाब हुकूमत में, पंजाब असेंबली में उसको डिस्कस भी किया जा रहा है। जो किसान इत्तेहाद के सदर हैं उन्होंने भी ख़त लिखा है, खालिद खोखर साहब, उन्होंने वज़ीर आज़म साहब को ख़त लिखा, उसके अंदर उन्होंने भी सवाल उठाए हैं ख़ास तौर पे कि जी ये जो गंदम बहरान हुआ है इसकी एक वजह तो ये है कि जो निगरान हुकूमत के दौर में इतनी कसीर तादाद में जो गंदम थी वो इम्पोर्ट की गई है। उन्होंने इस पे न सिर्फ इस इशू को हाईलाइट किया बल्कि उन्होंने ये भी दावा किया कि उससे मुल्की ख़जाने को $1 अरब का नुकसान हुआ है। पंजाब असेंबली में भी ये बात हुई है, अपोजिशन की तरफ से भी की गई है, और साथ में जो पंजाब हुकूमत के एक मिनिस्टर है बिलाल यासीन साहब, उन्होंने भी इसी वजह से इस बहरान की वजह जो है वो यही बताई है कि इसको जो इम्पोर्ट किया गया निगरान हुकूमत के दौरान। एहसन इकबाल साहब ने भी ये इल्ज़ाम दोहराया है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उमैर मसूद साहब, मरकजी सदर हैं किसान इत्तेहाद। वेलकम टू द शो सर। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि जो कल किसानों को, मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया गया, उसका क्या अपडेट है? क्या उन सबको छोड़ दिया गया है? कोई पंजाब हुकूमत से आप लोगों की कोई उसके बाद मुज़ाकरात, गुफ्तगू शुरू हुई है?
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ ایک تو پروٹیسٹ ہمیشہ سے کسان کرتے رہے، ہم جاتے رہے ہیں، اسلام آباد بھی گئے ہیں، لاہور بھی، لیکن کبھی ہم نے کوئی نقصان نہیں کیا. بڑا پیسفل پروٹیسٹ ہوتا ہے ہمیشہ ہی. لیکن اس دفعہ ہوا یہ کہ جب پہلے تو کریک ڈاؤن تمام ڈسٹرکٹس میں ہوتا رہا، ہمارے وہاں لوگ گرفتار ہوئے. پھر جب ہم لاہور پہنچے تو لاہور آ کے ابھی ہم سے بات نہیں انہوں نے کی، حالانکہ ہم نے پہلے انہیں بتایا، ان کے منسٹر سے ملے اور انہیں بتایا، پریس کانفرنس کی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اٹیک کر دیا اور پورا پنجاب میں موٹر ویز پہ پورے ناکے لگائے ہوئے تھے، جی ٹی روڈ تمام ناکے لگائے ہوئے تھے کہ کسان نہ پہنچے. پھر بھی کسان پبلک ٹرانسپورٹ ٹرینیں یوز کر کے لاہور پہنچ گئے. اور پھر جب لاہور پہنچے ہم پیدل جی پی او چوک پہ پہنچے تھے کہ ہم پہ اٹیک کر دیا پولیس نے اور لاٹھیاں برسائیں، اور ہمارے 228 جو تھے کسان اتحاد کے ممبرز اور جس میں رہنما بھی تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا. اور اس کے بعد پھر یہ رات تک چلتا رہا. پھر رات کو ہم سے پولیس کے اعلیٰ افسران نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کے لوگوں کو چھوڑتے ہیں. اسمبلی میں بھی کافی اس پہ بات ہوتی رہی کہ کسانوں کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. وہ تو اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروانے آ رہے تھے اور تو ان کے سر پاس نہ سب آپ کے ساتھی اب چھوڑ دیا گیا ہے، ابھی بھی کوئی حراست میں ہے؟ جی بالکل، رات چھوڑ دیا گیا تھا. رات 3 بجے ہمارے تمام جو ساتھی تھے ان کو، جو لاہور میں صرف گرفتار تھے 228 لوگ تھے، وہ ان کو تو رات چھوڑ دیا گیا تھا. پھر صبح جو باقی ڈسٹرکٹس میں لوگ تھے ان کو بھی رہا کر دیا گیا تھا جو ڈسٹرکٹ پولیس نے پکڑے تھے. اور اسی طرح اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ آج آپ چیف سیکرٹری سے میٹنگ کر لیں اور پھر اس کے بعد نیکسٹ سی ایم سے میٹنگ ہوگی. لیکن ہم ایسی کوئی میٹنگ نہیں کرنا چاہتے. ہم نے بتا دیا ہے انتظامیہ کو، گورنمنٹ کو، کہ ہم ایسی کوئی میٹنگ نہیں کرنا چاہتے جس میں صرف فوٹو سیشن ہو اور ہم جائیں ہمیں لالی پاپ دے کے 2-4 تصویریں کھنچوا کے اور واپس بھیج دیا جائے. ہماری حکومت سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو سر بتائیں پھر اس کے بعد آپ کی ملاقات ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ جی بالکل، ہم نے ملاقات سے انکار کر دیا ہے کیونکہ ملاقات سے کوئی فائدہ نہیں ہے، اس میں کوئی رزلٹ نہیں دے رہے. صرف یہی کر رہے ہیں کہ جی آپ جا کے اپنے مطالبات بتائیں. ہم تو مطالبات پہلے 10 دفعہ بتا چکے ہیں، 1 مہینے سے ان کو بتا رہے ہیں. اگر انہیں ابھی تک ہمارے مطالبے کا ہی نہیں پتا، ہم یہ کہتے ہیں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ آپ نے ہم سے نہیں تو سر اب آپ کا اگلا راہ عمل کیا ہوگا آگے؟ اب آپ نے کیا کرنا ہے اگر آپ نے بات نہیں کرنی پنجاب حکومت سے کیونکہ آپ کو لگتا ہے وہ سنجیدہ نہیں ہے اور آپ کا وقت صرف ضائع کریں، تو کیا آپ وزیر اعظم سے بات کریں گے، دوبارہ احتجاج کریں گے؟ واٹس نیکسٹ؟ ہم جو احتجاج ہے اپنا احتجاج دوبارہ کریں گے اور اب ہم احتجاج کریں گے کہ ہم پورے پنجاب کی جو موٹر ویز ہیں، ہائی ویز ہیں، اپنے مویشی لے کے، اپنے ٹریکٹر ٹرالیاں لے کے ہم آ جائیں گے، وہاں پہ بیٹھ جائیں گے اور پھر ہمیں پنجاب پولیس اٹھائے یا فوج اٹھائے، کوئی بھی اٹھائے، ہم وہیں پہ بیٹھے رہیں گے، ہم پہ جو مرضی کرتے رہیں. ہمارے جو ہر گاؤں کے ساتھ ساتھ سڑکیں ہوں گی، ہم لوگ اپنے مال مویشی بھی لیں گے، اپنے ٹریکٹر ٹرالیاں بھی لیں گے اور وہاں پہ آ کے بیٹھ جائیں گے. پھر پورا پاکستان جام ہو جائے گا. ہمارے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، صنعت کار کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کرتا. پہلے انہوں نے جی ایم او سویابین منگوایا، اس کی وجہ سے ہمارا مکئی کا ریٹ 4000 سے گر کے 1200 روپے پہ چلا گیا. پھر اس کے بعد انہوں نے گندم امپورٹ کر کے ہمارے ساتھ زیادتی کی. تو ہمیں بتا دیں کہ ہم یہاں سے چھوڑ کے کسی اور ملک میں چلے جائیں یا اپنی زمینیں ان کو دے دیں یا کیا کریں. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے. ناظرین یہاں پہ دیتے ایک چھوٹا سا بریک، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے JUIFA کی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے JUIFA کا. جمعیت علماء اسلام کے صدر مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ حکومت سے اب بھی بہت ناراض نظر آ رہے ہیں. گزشتہ دنوں میں انہوں نے اپنی پہلی تقریر کی پارلیمنٹ میں، جس میں انہوں نے پھر ایک دفعہ اپنے اس الزام کو دہرایا کہ اس دفعہ اسمبلیاں جو ہیں وہ بیچی اور خریدی گئی ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ پارلیمنٹ عوام کی نمائندہ نہیں ہو سکتی
انہوں نے الزام یہ بھی لگایا کہ دیوار کے پیچھے جو قوتیں ہمیں کنٹرول کر رہی ہیں، فیصلے وہ کرتی ہیں اور منہ ہمارا کالا ہوتا ہے، یہ کیسی سیاست ہے؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو پیلس انٹریگز ہیں یا محلاتی سازشیں، ان کے ذریعے حکومتیں بنتی اور ٹوٹتی ہیں، جبکہ عوام کا جو ووٹ ہے اس کی توہین کی جا رہی ہے۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بھی گفتگو کی اور کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی اجازت دینی چاہیے۔ اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے موجود ہیں اسلم غوری صاحب، یہ رہنما ہے JUIFA کے۔ ویلکم ٹو دی شو سر۔ جی غوری صاحب بتائیے گا کہ اب آگے ہم کیا سمجھے مولانا صاحب کی اس گفتگو سے، کیونکہ ابھی بھی حکومت کے وزراء سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ جی منا لیں گے مولانا صاحب سے، ان سے بات چیت جاری ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، پاکستان مسلم لیگ نواز کی۔ تو سر پھر اس تقریر کو ہم کیسے سمجھیں اگر وہ حکومت اتنی کانفیڈنٹ رہے گی کہ وہ منا لے گی مولانا صاحب کو؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ایک عرض کروں کہ الیکشن کا فوراً بعد جو ہماری پارٹی کا اجلاس ہوا تھا مرکزی مجلس عاملہ کا اور تمام صوبائی صدور اور سیکرٹری جنرلز کا، اس میں یہ پالیسی ہم نے طے کی تھی اور ہماری جو پہلی پریس کانفرنس ہوئی تھی اس پریس کانفرنس میں مولانا صاحب نے کھلے عام یہ سب الفاظ کہے تھے جو اب کہے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد بھی کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ جی وہ کچھ بارگیننگ ہو جائے گی، کوئی ملاقاتیں ہو جائیں گی، کوئی باتیں ہو جائیں گی، لیکن یہ سلسلہ چلتا رہا اور ہم اپنے موقف پہ ڈٹے رہے۔ اس کے بعد یہ پشین میں 20 اپریل کو جلسہ ہوا ہمارا، تو جسے ہم نے عوامی اسمبلی کا نام دیا، اپنی تحریک کا آغاز کیا۔ تو اس وقت بھی یہ تاثر جا رہا تھا کہ شاید مولانا صاحب سے کوئی معاملہ ہو جائے گا، کوئی ڈیل ہو جائے گی، کوئی یہ ہو جائے گا۔ تو یہ اب کیا تحریک ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں جو اپنے آغاز کیا اس کا؟ دیکھیں ہمارا 2 مئی کو اب کراچی میں 2 مئی کو کراچی میں مزار قائد پہ ہمارا اسی طرح عوامی اسمبلی ہو رہی ہے، تو ہم وہ عوام کو لا رہے ہیں روڈ پہ اور آ کے آپ کو دکھائیں گے میڈیا کو کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں ووٹ دیا۔ اچھا سر یہ بتائیے گا کہ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف بھی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کی آپ سے بات چیت چل رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی نتیجہ جلد سامنے آ جائے، کوئی الائنس بن جائے حکومت کے خلاف۔ دیکھیں ہمارا اور تحریک انصاف کے درمیان میں بٹوین صرف ایک نقطے پہ اتفاق ہے، وہ نقطہ یہ ہے کہ یہ انتخابات دھاندلی شدہ ہیں اور یہ پری پول ریگنگ بھی ہوئی ہے، آفٹر پول ریگنگ بھی ہوئی ہے، فارم 45 اور 47 کے درمیان بھی ریگنگ ہوئی ہے۔ اس پہ تو ہمارا اتفاق ہے دونوں پارٹیوں کا۔ مزید آگے کیسے چلنا ہے اس پہ ابھی تک ہماری کو میں سمجھتا ہوں کھول کے بات چیت تو نہیں ہوئی۔ سر یہ تو بتائیے کہ یہ گفتگو ہو کس سے رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی میں؟ کیا کون سے لیڈرز ہیں؟ کیا وہ مولانا صاحب کو ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کرتے ہیں؟ اسد کیسر صاحب کی قیادت میں 2-3 دفعہ ان کے وفود آئے ہیں اور وہ ملے بھی ہیں، اور اس میں ان کی تقریباً مرکزی لیڈرشپ ساری تھی اور وہ لوگ مولانا صاحب۔ تو سر اب اگلی ہم ملاقات کب ایکسپیکٹ کریں مولانا فضل الرحمان صاحب کی اور اسد قیصر صاحب کی؟ یہ تو PTI پہ ہے، ہماری طرف سے تو کوئی نہیں ہے۔ وہ ان کے اصل میں ان کے ہاں کچھ ایسے مسائل تھے پچھلے دنوں کہ اسد قیصر صاحب نے ہمیں باہر پاکستان سے باہر تھے، وہاں سے مولانا صاحب کو فون کیا اور کہا کہ جو پشین کے جلسے میں آپ کے بارے میں الٹے سیدھے نعرے لگے میں ان پہ آپ سے معذرت کرتا ہوں اور بانی تحریک کی طرف سے معذرت کرتا ہوں، ایسا غلط ہوا ہے۔ اگلے دن ہم نے دیکھا کہ جناب وہ شیر افضل مروت اور علی امین گنڈا پر پھر وہی زبان استعمال کر رہے تھے۔ تو مقصد یہ ہے کہ پہلے ان کی پارٹی کے اندر کچھ ایسے معاملات سر کیا آپ کسی اور پارٹی سے رابطے میں ہیں اس حکومت کے خلاف یا سڑکوں پہ آنے کے لیے، کوئی الائنس بنانے کے لیے؟ آفٹر آل اور بھی جماعتیں ناراض ہیں۔ دیکھیں ہم الحمدللہ آگے ہیں، پچھلے 2018 کے بعد بھی ہم نے سب کو کوشش کی تھی ملانے کی، کوئی ساتھ نہیں چلا تھا، لیکن پھر ہم نے اکیلے جب تحریک شروع کر دی، اس ملک میں 16 ملین مارچز کیا، آزادی مارچ کیا، تو پھر آہستہ آہستہ سارے ہمارے پلیٹ فارم پہ آگے تھے۔ ہم نے اپنا کام شروع کر دیا ہے۔ بہت شکریہ سر آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم۔